बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 3 फरवरी 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जाता है। सूरह निसा की आयत 48 में इरशाद बारी ताला है, अल्लाह इस गुनाह को नहीं बख्शेगा कि किसी को इसका शरीक बनाया जाए, इसके सिवा और गुनाह जिसको चाहे माफ़ कर दे, और जिसने अल्लाह का शरीक मुकर्रर किया इसने बड़ा बहतान बांधा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस शिर्क जैसे गुनाह कबीरा से बचने की तौफीक अता फरमाए जिसकी कोई मुआफ़ी नहीं। आमीन। आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं, वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने कई गैर मुल्की अफराद को गिरफ़्तार किया जो कि पुराने कपड़ों से मुतल्लिका जो बॉक्सेस सऊदी अरब के मुख्तलिफ़ इलाकों गलियों में नज़र आते हैं वहाँ से कपड़े चोरी करके मुख्तलिफ़ गोदाम में रखते थे और फिर इसे आम बाज़ारों में बेचने की कोशिश करते थे। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने बहुत सारे गैर मुल्की अफराद को इन हरकत की बिना पर गिरफ़्तार किया जिनकी मुसलसल निगरानी की जा रही थी। याद रखें, मुख्तलिफ़ इदारे बॉक्सेस हुकूमत की ज़मानत के साथ यहाँ पर रखते हैं ताकि गरीब गुरबा अफराद को मुख्तलिफ़ लोग जो इस्तेमाल शुदा या नए कपड़े इन बॉक्सेस में डाल दें ताकि ऐसे ज़रूरतमंद जो कि दूसरों के आगे हाथ नहीं फैलाते इन तक ये कपड़े पहुंचा दिए जाएं। मगर बहुत सारे शैतान सिफ्त अफराद इन बॉक्सेस से भी कपड़े चोरी कर लेते हैं, जिस पर सिक्योरिटी इदारों को शिकायत मौसूल हुई थी, जिस पर सिक्योरिटी इदारों ने कार्रवाई करते हुए मुख्तलिफ गैर मुल्की अफराद को गिरफ़्तार किया है और तमाम कपड़े कब्ज़े लेकर मुतल्लिका इदारे जो कि इस तकसीम में हिस्सा लेते हैं उनके हवाले कर दिए गए हैं। दोस्तों, अगर आप भी ऐसे अफराद के बारे में जानते हों तो यकीनी तौर पर सिक्योरिटी इदारों को बर वक्त इतला दें ताकि ऐसी हरकत करने वाले अफराद के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जा सके। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान कैदियों के तबादले के बारे में बाकायदा मुआहदा हो गया है। पाकिस्तानी वज़ीर दाखिला और सऊदी वज़ीर दाखिला की एक अहम मुलाकात 7 फरवरी को होने जा रही है जिसमें सऊदी वज़ीर दाखिला शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद बिन नाइफ पाकिस्तान जा रहे हैं। इस बारे में मज़ीद जो इतलात आई कि ऐसे कैदी जो मामूली जराइम में सऊदी अरब में कैद हैं पाकिस्तानी अफराद, इन्हें सऊदी अरब की जेल से पाकिस्तान की जेलों में मुंतकिल करने के बारे में इक़दामात किए जाएंगे। मज़ीद जो इतलात आई हैं कि दोनों वजारतें तय कर रही हैं कि कौन से कैदी हैं जिनको वापस भेजा जाएगा, यानी सऊदी अरब से पाकिस्तान ट्रांसफ़र किया जाए या पाकिस्तान से सऊदी अरब इन्हें भेजा जाए। ऐसे अफराद जो छोटे केसेस में इस वक्त मुलव्विस हैं, जैसे अकामों का केस है, कोई ख़ास बड़ा जुर्म इसके अलावा नहीं, इन अफराद को पाकिस्तान मुंतकिल करने के बारे में काफ़ी अहम पेशरफ्त होने जा रही है। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से कहा गया कि वो तमाम गैर मुल्की अफराद जिनके अकामे और छुट्टी के वीज़े इनके कफ़ील या कंपनियां अभी तक तजदीद नहीं किए और वो पाकिस्तान, इंडिया या दीगर ममालिक में मौजूद हैं तो इन्हें परेशान नहीं होना चाहिए। 31 मार्च 2022 के लिहाज से सऊदी हुकूमत की जानिब से जो ऐलान किया गया है इस पर मरहलावार काम हो रहा है। अबशर अकाउंट के ज़रिए सहूलत सिर्फ इन गैर मुल्की अफराद को दी गई जिनके कफ़ील और कंपनियां इन्हें जल्दी बुलाना चाहते हैं और सऊदी अरब के लिहाज से इनके अकामे अभी तक तजदीद नहीं हुए तो अपने वर्कर्स को वो जल्दी बुला सकते हैं। यही बात सऊदी महकमा पासपोर्ट और दीगर वजारतों से गैर मुल्की अफराद पूछ भी रहे हैं। लिहाजा आप तमाम भाइयों को चाहिए कि इस बारे में या तो थोड़ा सब्र से काम लें या फिर अबशर अकाउंट के ज़रिए कफ़ील कंपनियों से रब्ता करके आप अपने अकामे और छुट्टी के वीज़े एक्टिव करा लें। वो तमाम कंपनी या कफ़ील जो कि अपने वर्कर्स को नहीं बुलाना चाहते, बहुत सारे वाजिबात यकीनी तौर पर उन्होंने देने होंगे इन वर्कर्स के, इसीलिए उन्हें वो ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप तमाम भाइयों को जो कि इस तरह की मुश्किलात का शिकार हैं उन्हें चाहिए
کہ صبر سے کام لیں۔ سعودی حکومت انشاءاللہ آپ کے اقامے اور چھٹی کے ویزے آٹومیٹک طریقے سے اپڈیٹ کر دے گی، تو پھر آپ سعودی عرب میں ٹکٹ لے کر جا سکتے ہیں اور جا کر اپنے تمام واجبات کے لیے سعودی لیبر کورٹ میں کیس بھی کر سکتے ہیں۔ لہٰذا اگر خدا نخواستہ آپ کا اقامہ یا چھٹی کا ویزا ایکسٹینڈ نہیں ہوتا، تجدید نہیں ہوتا کسی بھی بنا پر، تو آپ لوگوں کے پاس دوسرا طریقہ یہ ہے کہ سعودی سفارتخانے جو پاکستان، انڈیا یا جس بھی ملک سے آپ کا تعلق ہے، وہاں پر بھی آپ اپلیکیشن اپنے کفیل یا کمپنی کے خلاف دے سکتے ہیں۔ وہاں سے لیبر کورٹ کے ذریعے آپ کو انشاءاللہ حقوق مل جائیں گے۔ سعودی پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے مملکت میں انٹر سٹی بس سروس کے لیے سرمایہ کاروں سے اپلیکیشن طلب کر لی ہیں۔ سرکاری ذرائع سے جو اطلاعات آئیں کہ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے کہا کہ مملکت میں 200 سے زیادہ شہروں اور کمشنریوں کو مسافر بسوں سے جوڑنے کے خواہش مند سرمایہ کار ٹرانسپورٹ اسکیموں میں حصہ لے سکتے ہیں۔ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی بری، بحری اور ریلوے ٹرانسپورٹ سیکٹر کو منظم کرنے والا ادارہ ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے بیان میں کہا کہ پرائیویٹ سیکٹر کے لیے پرکشش موقع ہے، معیاری سروس فراہم کرنے کے لیے مقابلے میں آ سکتے ہیں۔ سالانہ 60 لاکھ سے زیادہ افراد کو 300 سے زیادہ پوائنٹس کے ذریعے سفر کی سہولت فراہم کرنے کی گنجائش ہے۔ 76 ٹریک، 200 شہر اور کمشنریاں سعودی عرب میں موجود ہیں۔ ان روٹس پر تقریباً 560 بسیں چلائی جا سکتی ہیں۔ اس پروجیکٹ سے بلا واسطہ اور بالواسطہ 35,000 سے زائد سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کو ملازمتیں ملیں گی۔ بہت اہم اقدام سعودی حکومت کرنے جا رہی ہے۔ پورا سعودی عرب بسوں، ریلوے لائنوں کے ذریعے کنیکٹ ہونے جا رہا ہے۔ سعودی وزارت حج عمرہ کی جانب سے کہا گیا کہ 12 سال سے کم عمر کے ان بچوں کو مسجد الحرام میں داخلے کی اجازت ہے جنہوں نے ویکسین لگوا رکھی ہے۔ سعودی وزارت اسلامی امور اور حج عمرہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ 12 سال سے کم عمر بچوں کو ویسے حرم میں داخلے کی اجازت نہیں، صرف وہی 12 سال سے چھوٹے بچے آ سکیں گے جو کووڈ سے متعلقہ جو ویکسین ہے اس کا کورس مکمل کر چکے ہیں۔ وزارت حج عمرہ نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ میں مزید سوالات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ توکلنا میں ان کا سٹیٹس امیون اگر آ رہا ہے تو اس کے بعد والدین حرم میں انہیں اپنے ساتھ لا سکتے ہیں۔ سعودی وزارت حج عمرہ کی جانب سے مزید کہا گیا کہ سعودی عرب میں موجود سعودی شہری اور غیر ملکی افراد قوانین کا مکمل احترام کریں۔ حرم میں آنے کے لیے جو بھی SOPs ہیں اس پر سختی سے عمل کیا جائے۔ سعودی وزیر اسلامی امور، دعوت و رہنمائی ڈاکٹر عبداللطیف الشیخ نے کہا کہ رمضان کے دوران 94 ممالک کو خادمین حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی جانب سے اعلیٰ معیار کی کھجوروں کا تحفہ بھیجا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ انتہائی ضرورت مند ممالک کی فہرست تیار کی گئی ہے۔ شاہی تحفے سے 10 لاکھ سے زائد افراد کو فائدہ ہوگا۔ ڈاکٹر عبداللطیف الشیخ نے بتایا کہ شاہی تحفہ کرونا وبا سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر کے ساتھ بھیجا جائے گا اور تقسیم کیا جائے گا۔ شاہی تحفے کے پروگرام کا افتتاح الحصہ کمشنری میں کھجوروں کی سعودی فیکٹری میں کیا گیا، جہاں کھجوروں کی پیکنگ اور سینیٹائزنگ کے انتظامات بھی براہ راست ناظرین کو دکھائے گئے۔ سعودی وزیر اسلامی امور کی جانب سے مزید کہا گیا کہ کھجوروں موبائل کولڈ سٹوریج کے ذریعے بین الاقوامی کارگو کمپنیوں کے تعاون سے بھجوائی جاتی ہیں۔ یہ کھجوریں 94 ممالک میں سعودی سفارتخانے، قونصلیٹ، مذہبی اتاشی اور اسلامی مراکز کے توسط سے تقسیم کی جائیں گی۔